ख्वाजा आसिफ जैसा नौसरबाज आदमी भी हलफ उठाता नजर आया। जब मरियम नवाज साहिबा पहुंचती हैं तो उनका इस्तकबाल हमेशा इन्हीं कलिमात के साथ होता है कि मरियम के बाबा चोर हैं, मरियम के भाई चोर हैं और ये सारा टब्बर चोर है। जिस दिन रिकाउंटिंग होगी उस दिन दोबारा से मियाँ साहब घर चले जाएंगे। सनम जावेद, आलिया हमजा, डॉक्टर यास्मीन राशिद, इन जैसी कई खवातीन हैं जो जेलों में हैं और बेगुनाह हैं, जो डिक्टेटरशिप चल रही है। अगर इसको ब्रेक लगानी है तो आपको असम्बली के फ्लोर पर खड़े होकर अपनी आवाज को बुलंद करना होगा। व्हाट्सएप पे कॉल की थी उन्होंने और जनरल बाजवा साहब ने देखते ही देखते रिजल्ट बदलवा दिया और ख्वाजा आसिफ साहब को जितवा दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलफाम चौधरी, आप देख रहे हैं IRK न्यूज। पाकिस्तान में होने वाली कुछ आम तरीन डेवलपमेंट आपके सामने रखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, आज नेशनल असम्बली का इजलास बुला लिया गया। मैंडेट चोर वहां पर यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 99 नामों के नीचे जाकर हलफ बर्दारी में शरीक हुए और इंतहाई बुज़दिलाना तरीके से, मक्काराना तरीके से रात के अंधेरे में वारदात और चोरी के ज़रिए से हासिल शुदा मैंडेट वाले असम्बली जाकर वहाँ पर हलफ बर्दारी की तकरीब में खड़े नजर आए। यानी वहाँ पर ख्वाजा आसिफ जैसा नौसरबाज आदमी भी हलफ उठाता नजर आया। वहाँ पर लोगों ने उनको रेहाना डार के नारे लगाकर उनको औकात भी याद कराई। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो शर्मिंदा हुए? बिल्कुल भी नहीं हुए, क्योंकि वो लोग जो मैंडेट चोरी करके असम्बली तक पहुंचे हैं, वो लोग जो चोर रास्ते से इक़्तिदार तक पहुंचते हैं, वो लोग जो बूट चाट कर, वो लोग जो डीले करके, वो लोग जो आवाम की उमंगों के अगेंस्ट जाकर इक़्तिदार का रास्ता इख्तियार करते हैं, उनके लिए शर्म हया नाम की कोई चीज़ भी बाकी नहीं होती। जिस तरह से पंजाब असम्बली के अंदर जब मरियम नवाज साहिबा पहुंचती हैं तो उनका इस्तकबाल हमेशा इन्हीं कलिमात के साथ होता है। उनको लोग यही कहकर इस्तकबाल करते हैं कि मरियम के बाबा चोर हैं, मरियम के भाई चोर हैं और ये सारा टब्बर चोर है। नो डाउट इसमें जो सबसे बड़ी चोरी 2024 के इलेक्शन में शरीफ खानदान और मुस्लिम लीग नून ने की है, जिस तरह से इन्होंने वारदात डाली है, वो पाकिस्तान की हिस्ट्री में या तो शेख मुजीबर रहमान को पढ़ें तब आपको मिलेगी, या फिर अब नवाज शरीफ की सहूलतकारी के लिए जिस तरह से ये पूरे का पूरा सिस्टम नंगा हुआ, पूरे का पूरा सिस्टम जिस तरह से लेटा और पूरे के पूरे सिस्टम ने जिस तरह से अपने मुंह पर कालक मली सिर्फ एक इश्तिहारी भगौड़े मुलजिम मफरूर को दोबारा से शेरवानी पहनाने के लिए, लेकिन उसमें भी कामयाब नहीं हो सके। यानी अभी कल हमारी मुलाकात हुई डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा से एंटी करप्शन कोर्ट में, एंटी टेररिज्म कोर्ट में। हमने जब उनसे पूछा कि आप सीट जीत गई हैं तो उन्होंने कहा कि मैं सीट जीत गई हूँ इसीलिए तो नवाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बनने को तैयार नहीं था। अगर वो जीता होता तो वो सर उठाकर बनता, क्योंकि वो चोर रास्ते से, धांधली के जरिए से, बदनुमानी के जरिए से और बेईमानी के जरिए से ये सीट हासिल करने में कामयाब हुए हैं। अगर वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बन जाते हैं तो जो उनको बिठाने वाले होंगे उनको भी पता है और बैठने वाले को भी पता है कि मैं मैंडेट चोरी करके बैठा हूँ। जिस दिन हल्का खुलेगा, जिस दिन रिकाउंटिंग होगी, उस दिन दोबारा से मियाँ साहब घर चले जाएंगे। इस जिल्लत से बचने के लिए नवाज शरीफ साहब ने शेरवानी पहनने से इनकार किया। ये आपने बिल्कुल भी नहीं सोचना कि मियाँ साहब बड़े इनकलाबी हो गए हैं, मियाँ साहब ने कहा होगा कि मुझे इख्तियारात दे दें, मैं फिर बैठूंगा वज़ीर-ए-आज़म। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर उन्होंने अपनी खुददारी पर कॉम्प्रोमाइज़ ना करना होता तो वो कभी भी डील करके, कभी भी चलती हुकूमत को चलता करके उस रजीम चेंज, फाशिस्ट रजीम चेंज ऑपरेशन का हिस्सा ना बनते। यानी नवाज शरीफ साहब की आप हिस्ट्री उठा लें, पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री में सबसे गंदा किरदार जो रजीम चेंज ऑपरेशन में रहा है, खा वो यूसुफ रज़ा गिलानी के खिलाफ हो, खा वो परवेज मुशर्रफ के खिलाफ हो, जितने भी वज़राए आज़म साहब का गुजरे हैं, सबके खिलाफ नवाज शरीफ ने एक घटिया किरदार अदा किया है। और नवाज शरीफ की हमेशा कोशिश रही है कि वो जमहूरियत के रास्ते पर चलती हुई हुकूमत को छुट्टी करवाएं और दोबारा से उसी गोद में बैठकर वो इक़्तिदार तक पहुंचे जिस गोद के जरिए से वो हमेशा से इक़्तिदार और इख्तियार लेने के कायल हैं और आदी हैं। इस दफ़ा उन्होंने मैंडेट चोरी करने की कोशिश की और किसी हद तक कामयाब भी हो गए, क्योंकि पूरे का पूरा सिस्टम हाईजैक था, पूरे का पूरा सिस्टम मियाँ साहब की सहूलतकारी के लिए लेटा हुआ था। लेकिन फिर भी वो कामयाब नहीं हो पाए। अवाम की उमंगों के खिलाफ आप गवर्नमेंट बनाकर कभी भी इस हुकूमत को कामयाब नहीं कर सकते। जो अवामी कसरत राय है उसको आप रिजेक्ट करके या उसके अगेंस्ट जाकर अगर आप हुकूमत बनाते हैं तो लोगों का एतमाद हासिल करने में आप कामयाब नहीं हो पाएंगे। और याद रखिएगा, इस मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आने के बाद जो पाकिस्तान में बदतरीन महंगाई का तूफान आने वाला है, वो मजीद इनकी पॉपुलरिटी को डैमेज करेगा। ये मजीद वहाँ पर डर्टी होकर निकलेंगे, इनकी सियासत मजीद गंदी होगी। और आज जिस तरह से कौमी असम्बली के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो कारकुनान जो उम्मीदवारान जो जीते थे और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हुए थे, वो आज इमरान खान साहब के साथ इज़हार यकजहती के लिए उनके मास्क पहनकर गए हुए थे।
اور سب سے خوبصورت بات جو اسمبلی کے اس اجلاس میں مجھے ذاتی طور پر لگی کہ انہوں نے ان خواتین کے لیے آواز بلند کی جو اس وقت بے گناہ جیلوں میں ہیں. صنم جاوید، عالیہ حمزہ، ڈاکٹر یاسمین راشد، ان جیسی کئی خواتین ہیں جو جیلوں میں ہیں اور بے گناہ ہیں. ان کے اوپر کسی قسم کا کوئی جرم ثابت نہیں ہے، لیکن چونکہ پنجاب کی ایک نئی نویلی وزیر اعلیٰ جو مینڈیٹ چوری کے ذریعے سے وہاں تک پہنچی ہیں، جن کے حلقے میں مار شرافت کلیئر جیت چکے ہیں، اور وہاں پر مینڈیٹ چوری کر کے ایک رات کے اندھیرے میں شب خون مار کے انہوں نے وہاں پر اقتدار حاصل کیا اور 23,000 ووٹوں کی بنیاد پر وہ وزیر اعلیٰ بن گئی ہیں. تو اتنے کم ووٹ لے کر بننے والی وزیر اعلیٰ کی خواہش پر ان خواتین کے ساتھ جیل میں جو بدترین زیادتی ہو رہی ہے، جو ان کو بلا وجہ جیل میں رکھا گیا ہے، اس سے بڑی زیادتی کیا ہو سکتی ہے؟ ان خواتین کے اوپر کوئی جرم ثابت نہیں ہے لیکن پھر بھی وہ جیل میں ہیں. اور قصور کیا ہے کہ وہ مریم نواز صاحبہ کو پسند نہیں ہے. تو ایسا تو ہو نہیں سکتا. پاکستان بنانا ریپبلک ضرور ہے لیکن اس حد تک عدالتوں کو سٹینڈ لینا پڑے گا، عدالتوں کو اس حوالے سے ایکشن لینا ہوگا اور ان خواتین کو رہا کرنا ہوگا. نیشنل اسمبلی کے فلور پر اس آواز کا اٹھنا اور ان کے حق میں آواز بلند ہونا بہت بڑا قدم ہے. یہ خراج تحسین پیش کرتے ہیں اس کو، اور مزید اس کو کنٹینیو رکھنا ہوگا. اگر آپ نے پاکستان کے اندر جاری اس فسطائیت، اس بدترین جو ڈکٹیٹرشپ چل رہی ہے، اگر اس کو بریک لگانی ہے تو آپ کو اسمبلی کے فلور پر کھڑے ہو کر اپنی آواز کو بلند کرنا ہوگا. اور اسمبلی کے اندر جس طرح سے آج ہم نے دیکھا کہ وہ ہارے ہوئے لوگ جن کے بارے میں آروز گواہیاں دے چکے ہیں اور وہ واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ یہ الیکشن ہار چکے تھے، یعنی خواجہ آصف کے خلاف جب نعرے لگے وہاں پر ریحانہ ڈار صاحبہ کے حق میں نعرے لگے اور خواجہ آصف کے مقابلے میں جب نعرے لگے تو وہ شرمندہ تک نہیں ہوئے. کیوں نہیں ہوئے؟ کیونکہ ان کی عادت ہے ہر بار مینڈیٹ چوری کر کے اسمبلی تک پہنچنے کی. پچھلی بار بھی انہوں نے جنرل باجوہ صاحب کو کال کی تھی اور انہوں نے خود اقرار کیا کہ واٹس ایپ پہ کال کی تھی انہوں نے، اور جنرل باجوہ صاحب نے دیکھتے ہی دیکھتے رزلٹ بدلوا دیا اور خواجہ آصف صاحب کو جتوا دیا. اس بار بھی خواجہ آصف جیسے کئی نوسر باز ہیں جو سیٹیں ہارے ہوئے ہیں لیکن وہاں پر اسمبلی پر بے شرمی کے ساتھ انہوں نے آج اللہ رب العزت کے 99 ناموں کے نیچے حلف برداری ہوئی ہے اور انہوں نے وہاں پر حلف دیا ہے. وہاں جا کر انہوں نے جب حلف اٹھایا ہوگا، آپ سوچئے کہ ان کے دل میں کتنا خوف خدا ہوگا کہ جو لوگ چوری کے مینڈیٹ کے ذریعے سے اسمبلی تک پہنچے اور وہاں جا کر انہوں نے جو ہے وہ حلف دیا ہے. اس سے بڑھ کے شرمناک حرکت کیا ہوگی؟ آخر میں بات کریں گے عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے. ان کو بھی ایک دفعہ پھر پاکستان مسلم لیگ نون نے دوبارہ سے انتقامی کارروائی کا نشانہ بناتے ہوئے ان کے اوپر ایک ناجائز مقدمہ بنوایا گیا مسلم لیگ نون اور ان کے سہولت کاروں کی طرف سے، اور کوئی چیز بھی ثابت نہیں ہو سکی. ان کو گرفتار کیا گیا. جس طرح سے بدتمیزی، بے حیائی اور بے شرمی کے ساتھ ان کے گھر پر ریڈ ہوا، ان کے گھر کی تلاشی لی گئی اور وہاں سے ان کو گرفتار کر کے لے جایا گیا. اگلے دن جب مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کیا گیا وہاں پر ان کے خلاف کوئی بھی ایویڈنس نہیں تھا. زیرو ایویڈنس کیس، کوئی ثبوت نہیں، کوئی دستاویز نہیں، کچھ بھی کیس کے پلے نہیں ہے، لیکن ان کو 14 دن کا ریمانڈ چاہیے تھا. جب جج صاحب نے پوچھا تو انہوں نے کہا جی ہم نے کچھ انویسٹیگیشن کرنی ہے. یعنی انہوں نے پکڑ لیا بندے کو بغیر انویسٹیگیشن کے، بغیر کوئی ثبوت کے، لیکن جب بندہ ان کے ہاتھ آ گیا ہے تو پھر ان کو 14 دن کا ریمانڈ چاہیے. لیکن چونکہ کیس بے بنیاد تھا تو ان کو جوڈیشل کر دیا گیا تھا. ابھی ان کے کیس کی ہیئرنگ جو ہے وہ اینٹی کرپشن کورٹ میں چل رہی ہے اور صبح دوبارہ ہیئرنگ ہے. پہلے جب ہوئی تو اس کے دوران ڈی جی اینٹی کرپشن جو خود 3 ارب روپے کا مجرم ہے، جس کو نیب ڈکلیئر کر چکی ہے کہ یہ چور ہے، یہ فراڈی ہے، یہ نوسر باز ہے، وہ ڈی جی اینٹی کرپشن جو مریم صفدر کے لیے سہولت کاری کرتا ہے، وہ ڈی جی اینٹی کرپشن جو ڈی جی اینٹی کرپشن ہونے کے باوجود کرپشن کا بے تاج بادشاہ ہے، ایسے بندے کا عدالت میں پیش نہ ہونا، یعنی 4 دن سے عدالت بلا رہی ہے لیکن وہ بندہ بے شرمی بے حیائی اور ڈٹھائی کے ساتھ اپنی ڈٹھائی پر قائم ہے، وہ عدالت میں پیش نہیں ہو رہا. عدلیہ کے وقار کی بحالی کے لیے سٹینڈ لینا ہوگا عدالتوں کو اور ڈی جی اینٹی کرپشن کو 3 ارب روپے کے جو نیب زدہ ڈی جی کرپشن ہے اس کو وہاں پر طلب کر کے اس سے جواب مانگنا ہوگا، اس سے ریکارڈ طلب کیا جانا ہوگا. اب وہ ریکارڈ پیش کیا جائے گا. کل کی ڈیٹ ڈالی گئی ہے. اب کل دیکھتے ہیں کہ عدالت کے سامنے ڈی جی اینٹی کرپشن یا اینٹی کرپشن کی ٹیم کون سی نئی کہانی سناتی ہے، کون سی نئی ڈرامہ بازی کرتی ہے. وہ مسلسل انصاف سے رائے فرار اختیار کرتے نظر آتے ہیں. وہ دلائل اور ثبوت دینے میں مکمل طور پر ناکام ہے اور صرف کیس کو لٹکانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ان کی خواہش پر جن کو عمران ریاض خان کی آواز پسند نہیں ہے، ان کی خواہش پر جو عمران ریاض خان جن کے خلاف بولتے ہیں اور جن کے کرپشن کے ثبوتوں کو وہ بے نقاب کرتے ہیں، ان کو بڑی تکلیف ہے عمران ریاض کے بولنے سے اور ان کی خواہش ہے. لیکن ان کی ہر درمی دیکھیں، آپ ان کی ہر درمی اور بے شرمی دیکھیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے حلف دے چکے، لیا جا چکا، پروٹوکول مل چکا. یعنی مریم صفدر صاحبہ تو موج میں 46 گاڑیوں کا پروٹوکول وہ لے کے گھوم رہی ہیں.
उसी तरह से इनके जितने भी वजीर मशीर हैं, जिनको तकलीफ थी, सब अपनी अपनी नौकरी में पक्के हो गए हैं। जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो वज़ीर आज़म लगने जा रहे हैं, लेकिन फिर भी एक सहाफ़ी से, एक निहत्ते सहाफ़ी से इतना डर है कि उनके बोलने से इतना डर है कि उनको गिरफ्तार करवा लिया गया, और बग़ैर किसी सबूत के, बग़ैर किसी दस्तावेज़ के, यानी इन्वेस्टिगेशन बाद में हो रही है, गिरफ्तारी पहले हो रही है। ये हाल रह गया हमारे इदारों का। अल्लाह पाक इमरान खान के लिए, पाकिस्तान के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। अल्लाह पाक वतन अज़ीज़ का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।